व्यूअर्स, वेलकम बैक गुड हेल्दी मॉर्निंग। अब हम बात करेंगे फाइनली ब्लड डोनेशंस पे। तो सबसे पहले तो मैं डॉक्टर साहब आपसे एक चीज़ पूछूंगी। हमारे यहाँ एक जैसे कहते हैं ना, एक बात चलती आ रही है, एक रस्मो रिवाज की तरह एक बात चलती है कि ब्लड दो, इससे ब्लड तुम्हारा प्योरीफाई हो जाता है। तो इससे क्या मतलब होता है? देखिए, हमारे खुदावंद ताला ने हमारे जिस्म में जो खून बनाने का प्रोसेस किया है रेड सेल्स का, उसकी हाफ लाइफ जो ना 120 दिन हुआ करते, गोया बनते हैं 120 दिन तक सर्कुलेट करते हैं और अपनी अपनी बारी पे, क्योंकि मुख्तलिफ स्टेजेस की प्रोडक्शन हो रही होती है, तो वो डिस्ट्रॉय होते हैं, जिस्म से निकल जाते हैं। अब क्या है कि जब कोई वॉलंटरी ब्लड डोनर या कोई भी ब्लड डोनेट करता है तो एक स्पेसिफिक वॉल्यूम जो है वो जिस्म से निकल जाता है। अब जब वो वॉल्यूम, वो कितना वॉल्यूम होना चाहिए? एक 1 pinch is almost around 450 ml and so 450 ml। और जब वो वॉल्यूम डेफिसिट होता है तो ऑब्वियसली उसके अंदर जो रेड सेल्स निकलते हैं, जो मुख्तलिफ स्टेजेस के होते हैं, तो बोन मैरो जो आपका आरबीसीज बना रहा होता है, वो उसकी जो प्रोडक्शन की जो स्पीड है वो रिलेटिवली बढ़ जाती है। तो जो नई क्रॉप आती है वो नई क्रॉप बिल्कुल ताज़ा होती है, बिल्कुल जो कलियां हैं, फूल खिल रहे हैं, खूबसूरत हैं, तो वो इंसान के अंदर, क्योंकि आपको पता है कि जो रेड सेल का काम है वो ऑक्सीजन को कैरी करना है, तो न्यू क्रॉप जो आती है उनकी जो ऑक्सीजन एफिनिटी है, मतलब ऑक्सीजन को अपने अंदर जज्ब करने की सलाहियत है, वो रिलेटिवली बढ़ जाती है। तो इसको आप उस तरह ले सकते हैं कि जैसे जैसे रेड ब्लड सेल एज करता जाता है, मतलब 120 दिन के करीब होता जाता है, तो उतनी उसकी ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी जो है वो कम होती जाती है रिलेटिवली। आप उसको इसी तरह कह सकते हैं कि नए जो रेड सेल्स बन रहे हैं उनकी एफिनिटी ज़्यादा होती है, ठीक है। तो वो ट्रांसपोर्ट का मैकेनिज्म जो है ना, वो जो आपके ब्रेन सेल से वहाँ पे ज़्यादा अच्छी ऑक्सीजन, प्योर ऑक्सीजन चाहिए होती है, तो उसके लिए अगर आप रेगुलर डोनर होंगे, और ख़ासतौर पर मैं स्टूडेंट्स के लिए कहूँगा, अगर वो रेगुलर डोनर बन जाएं, साल में 3-4 दफ़ा खून दें, तो उनके दिमाग को बहुत बेहतरीन ऑक्सीजन मिलेगी, तो उनकी जो मेमोरी है, लर्निंग प्रोसेस है, जो अंडरस्टैंडिंग की कैपेसिटी जो है ना, वो बेहतर से बेहतर हो जाएगी। सर, ये आपने रेगुलर डोनर का जो टर्म यूज़ किया, सर मैं आपसे पूछती हूँ, रेगुलर डोनर कितने अरसे बाद दोबारा से ब्लड देने के काबिल होता है? देखिए, मैंने अभी आपसे अर्ज किया कि हाफ लाइफ जो आरबीसी की 120 डेज़ होती है, ये तो पूरी मुख्तलिफ स्टेजेस की होती है, लेकिन अब जो करंट रिकमेंडेशन है वो ये है कि आप 56 डेज़ में भी खून दे सकते हैं। 56 मतलब 2 महीने? जी एग्जैक्टली। तो लेकिन क्योंकि हमारे यहाँ हम जिस सोसाइटी, जिस माशरे, जिस मुल्क में रहते हैं, वहाँ पे ज़ाहिर डाइटरी इंटेक और दूसरे जो चीज़ें खून बनाने के अमल के लिए ज़रूरी होती हैं, आयरन, उस तरह उसकी डेफिशिएंसी, उनकी इंटेक कम होती है, वो पुअर होती है और डेफिशिएंट हमारी डाइट में होती है, तो उसको रखते हुए सेफ साइड के तौर पे कम से कम 3 महीने का गैप दे के आप रेगुलर ब्लड डोनर बन सकते हैं। हाँ। अच्छा सर, हमारे यहाँ ख़वातीन जो होती हैं वो काफ़ी हद तक आयरन डेफिशिएंसी की तरफ होती हैं, और मर्द हज़रात में आयरन डेफिशिएंसी रेयरली मिलती है, मतलब इतनी हम लोग को एनीमिक, हम लोग को मर्द हज़रात कम ही मिलेंगे अनटिल कोई और रीज़न हो, आयरन डेफिशिएंसी एनीमिक थी। तो हमारे यहाँ मर्द हज़रात ज़्यादा आराम से ब्लड डोनेट कर सकते हैं दैन फीमेल। अगर कोई फीमेल एनीमिक हो तो वो भी क्या ब्लड डोनेट कर सकती है? अच्छा, इसमें 2 बातें, बहुत अहम, बहुत अच्छा सवाल है आपका, बहुत ही कंसर्न सवाल है। पाकिस्तान में क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ की इस वक्त मेजर पॉपुलेशन, जो हम पहले भी डिस्कस कर रहे थे लड़कियों पे, और यूनिवर्सिटीज़ वर ऑलवेज़ द बैकबोन ऑफ ब्लड डोनेशन ड्राइव। यूनिवर्सिटीज़ से ही मेजर ब्लड जमा होता रहा है हमेशा। कुछ स्टैटिस्टिक्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आज के डिस्कशन में आनी चाहिए, कि एक अंदाजे के मुताबिक कोई 30 लाख ब्लड की बोतल चाहिए हमें साल में। साल में 30 लाख। एक कराची की बात कर रहे हैं, ऑल ओवर पूरे पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, पूरे पाकिस्तान में एक अंदाजे के मुताबिक 30 लाख ब्लड की बोतल हमें चाहिए होती है पूरे साल में। मतलब 30 लाख लोग, या एक आदमी अगर 2 से 3 बार दे रहा है, तो 10 से 15 लाख डोनर हमें, एक्टिव डोनर चाहिए पाकिस्तान में। अच्छा, लड़कियों के बारे में कहा जाता है कि जैसे अभी आपने भी एक ख्याल ज़ाहिर किया कि एनीमिक होती हैं, ज़रूरी नहीं है कि लड़कियाँ एनीमिक हों। अगर अच्छे खाते पीते घराने की हैं और खा पी रही हैं ठीक, तो वो नहीं होती हैं। सर, खाते पीते घराने वालों को तो ज़्यादा डाइट का पड़ा होता है। हाँ, ये बहुत देखिए डॉक्टर साहब कितनी वैलिड बात कर रही हैं कि मेरी क्लिनिक में
بہت ہی پڑھے لکھے ایسے گھرانے کے جہاں پہ ماشاءاللہ سے بہت ہی خوشحالی ہے، ان کی بچیاں 4 اور 3 ہیموگلوبن کے ساتھ آتی ہیں، اور ان کا مقصد، ان کا مطلب یا اس کی وجہ جو ہے اینوریکسیا نروزم کہہ لیجئے، لڑکیوں میں اسمارٹ ہونے کے لیے، دبلا ہونے کے لیے جو ڈائٹنگ پلان پہ چل رہی ہوتی ہیں، اس قدر خطرناک حد تک وہ چلا جاتا ہے، اور وہ یہ نہیں محسوس کر رہی ہوتی ہیں کہ جو ان بیلنس اور دبلا ہونے کے لیے جو وہ ڈائٹ لے رہی ہیں اس سے ان کے بال بے رونق ہو رہے ہیں، ان کی اسکن بے رونق ہو رہی ہے، ان کی شکل پہ دانے نکل کے آ رہے ہیں، ان کے بال جھڑ رہے ہیں، ان کے بال کمزور ہو رہے ہیں، بالوں کے بالکل رنگ اور رونق سب جا رہی ہے، وہ ان میں سے کوئی بات نہیں محسوس کر رہی ہوتی ہیں۔ ان کو یہ ہوتا ہے کہ ہم دبلے ہو جائیں، دبلے کس کاسٹ پہ ہو رہے ہو بچے، یہ تو دیکھو ڈاکٹر صاحب نے جس طرح کہا جی the cost of all your beauty جی that's the point۔ پھر سیکنڈ چیز کہ ہمیں اندازہ ہے کہ لڑکیوں میں جو آئرن کم ہونے کی ایک بہت بڑی وجہ جو ان کا منتھلی بلڈ لاس ہوتا ہے وہ دیٹس اے میجر ریزن۔ اس کے بعد ہماری لڑکیاں ایک تو والا گروپ ہے کہ جو دبلے ہونے کی وجہ سے کم کھاتا ہے، پھر ماؤں پہ آ جائیے یا بڑوں پہ آ جائیے تو ان کی کوشش ہوتی ہے کہ پہلے میرے بچے گوشت کھا لیں، میرے میاں گوشت کھا لے، اگر بچے گا تو میں کھا لوں گی، اور اکثر ان کے حصے میں وہ گوشت نہیں پہنچ پاتا۔ تو یہ وہ سوشل میڈیکل ریزنز ہیں کہ جن کی وجہ سے، مگر ہم آج اس پروگرام کے توسط سے اور اس پروگرام کی وجہ سے ہم ایک عام لڑکے لڑکی تک یہ بات پہنچانا چاہتے ہیں کہ لڑکیاں بلڈ دے سکتی ہیں اگر ان کا ہیموگلوبن 12 گرام سے اوپر ہو، اور 12 گرام سے 12 گرام پر ڈیسی لیٹر سے اوپر، بہت کم لڑکیاں آپ نے آلریڈی، مطلب اگر وہ 10 لڑکیوں کی بات کریں تو آپ نے اس میں سے 2 علیحدہ کر دی، نہیں شاید 5 علیحدہ کر دیں، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، مگر جو باقی 5 ہیں وہ تو دیں بھائی، اتنی ساری ہیں، اگر ہم نے 5 بھی علیحدہ کر دیا، آپ بالکل ٹھیک ہے، یہ 2 نہیں، ہماری 10 میں سے 5 لڑکیاں اینیمک ہیں اور آئرن ڈیفیشینٹ ہیں، ایگری، مگر جو نہیں ہیں 5 وہ تو ابھی آپ سے ایک بات ہو رہی تھی کہ وہ بلڈ دیکھ کے چکر آ جاتے ہیں لڑکیوں کو، تو یس دیٹ از ڈاکیومنٹڈ، یہ بکس میں ہمارے لٹریچر میں ہماری پڑھائی میں یہ چیز شامل ہے کہ خون دینے کی وجہ سے جو لوگوں کو چکر آ جاتا ہے یا جو لوگ گر جاتے ہیں تو اس کی وجہ ان کے جسم میں بلڈ کا کم ہونا نہیں ہوتا بلکہ سائیکولوجیکل ویزو ویگل شاک میں وہ جاتے ہیں، جیسے ہی وہ بلڈ کو دیکھتے ہیں اور ان کو چکر آتا ہے وہ گر جاتے ہیں، تو ان کی ہم اس پروگرام کے سے ان کے کانسیپٹس کلیئر کرنا چاہیں گے۔ اچھا سر، ابھی تھوڑی سی اور بات کرتے ہیں، اس پہ ایک کال کافی دیر سے ہولڈ پہ ہے سر، کال اٹینڈ کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم جی۔ گڈ ہیلدی مارننگ فدا صاحب۔ وعلیکم السلام اینڈ گڈ ہیلدی مارننگ ٹو یو، اور جو ہمارے آج مہمان آئے ہیں ان کے لیے بھی، کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہے ڈاکٹر رافیہ؟ الحمدللہ۔ ہاں جی آپ ٹھیک ہیں؟ ہاں جی بالکل ٹھیک ٹھاک۔ آپ کہاں تھے؟ میں تو تھا ادھر ہی، لیکن کمپلین کرنے لگی وہاں سے۔ بعض اوقات آپ کا ٹاپک ایسا ہوتا ہے کہ کافی کالرز ہوتے ہیں تو کال نہیں مل سکتی، بعض اوقات ایسے ہو جاتا ہے۔ اللہ، آپ کے لیے کوئی اسپیشل لائن ہمیں اب تک ڈالنی پڑے گی۔ تھینک یو۔ اصل میں کل اور 1-2 دن میں آپ کے موضوعات بہت اچھے تھے، اس میں میرا پروگرام تھا، بہت ٹرائی میں نے کیا کال کرنے کی، لیکن انفارچونیٹلی کال نہیں مل سکی۔ چلے جی لیکن آج کا بھی جو موضوع ہے یہ بھی بڑا سینسٹیو ہے، کیونکہ ہمارے یہاں بے پناہ اس کی ایجوکیشن نہ ہونے کی وجہ سے لوگ ہیزیٹیٹ، ان کے اندر ہیزیٹیشن ہوتی ہے کہ جی وہ میں نے ہون دیا تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا مجھے۔ اور ابھی جو ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ہمارے یہاں جو پورے ملک میں بلڈ کی ضرورت ہے وہ اچھی خاصی ہے، اور اس کی ریشو سے میری ریکویسٹ ہیلتھ ٹی وی سے بھی ہوگی، اور ہیلتھ ٹی وی کی جو کنٹریبیوشن ہے ہیلتھ اویئرنیس کے حوالے سے، اٹس ونڈرفل، آئی ریئلی اپریشیٹ دیٹ۔ تھینک یو سو مچ۔ میری ایک تو ریکویسٹ یہ ہوگی کہ ایسی اردو زبان میں ایڈ آ جائے آپ کی ہیلتھ ٹی وی پہ کہ بلڈ ڈونیٹ کرنے کے کیا کیا فائدے ہیں، اچھا ٹھیک ہے، عام لوگوں تک یہ بات پہنچ جائے۔ اور میری ایک ریکویسٹ یہ ہے کہ اردو میں کوئی چارٹ بنا دیے جائیں جو کہ پبلک پلیسز پہ لگا دیے جائیں، یونیورسٹیز میں لگا دیے جائیں کہ دیز آر دا ایڈوانٹیجز، اگر ہم بلڈ دیں گے 3 ماہ کے بعد تو اس کے اتنے جو بہت اچھا فائدہ انہوں نے RBCs کا بتایا۔ تو میری ایک ریکویسٹ یہی ہوگی کہ باقی جو اور سیلز ہیں، وائٹ بلڈ سیلز ہیں یا اور جو سیلز ہیں، ان کا کیا سلوک ہوتا ہے اگر بلڈ دیا جائے تو کیا ان کی بھی وہ ریپلینشمنٹ 3 ماہ کے اندر ہوتی ہے یا نہیں ہوتی؟ ویری نائس کویشچن فدا صاحب، آپ نے مجھے پھر امپریس کر دیا ہے۔ اچھا مم، ہمارے پول کا جواب ہی دیا آپ نے۔ پول کا تو اسٹیٹ فارورڈ آنسر، میں خود اسٹیٹ فارورڈ بننا ہوں، اور میری کوشش یہی ہے کہ ہمارے یہاں بھی آنیسٹی آئے، اور ہمارے یہاں بھی کوئی فارن سے ہمارا کوئی عزیز جو 20-25 سال UK میں رہا وہ آتا ہے تو اس کو ہم بولتے ہیں وہ سادہ ہے، کیونکہ اس کو جھوٹ کا نہیں پتا، فریب کا نہیں پتا۔ تو وائی ناٹ اف یو آر بزی ان دا ہوم
तो आप बता दें, लेकिन पोलाइटली ऐसे अंदाज से बताएं कि वो उनके जहन में ये बात आ जाए कि वाकई ज्यादा। हाँ मतलब उनको अच्छे अंदाज से बताएं, क्योंकि इंडिविजुअल वेरिएशन होती है, हर एक आदमी का अपना माइंड होता है, लेकिन उसके लिए आपको विजडम की जरूरत है। इफ यू आर रियली बिजी या कोई और एंगेजमेंट है तो आप जरूर बताएं, लेकिन ऐसे अंदाज से बताएं कि वो हार्ड भी ना हो बेचारा। वेरी ट्रू, वेरी ट्रू। ठीक है जी फिदा, थैंक यू सो मच फॉर योर कॉल। थैंक यू, बिल्कुल वेरी नाइस क्वेश्चन। एक तो सजेशन भी इनका अच्छा था, दूसरा क्वेश्चन भी अच्छा कि हम अभी सिर्फ WBCs की बात